Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I hope you all are fine and staying safe and happy. I am your history teacher, Ms. Farheen, and I welcome you all to your history class. My dear students, जैसा कि आप जानते हैं कि हम यूनिट नंबर 4 पढ़ रहे हैं आपकी हिस्ट्री टेक्स्ट बुक से, और हम इसमें इस्लामिक लाइफ जो है, यानी कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो नबी बने और उसके बाद उन्होंने किस किस्म की किस तरह से प्रीच किया इस्लाम को, इस्लाम किस तरीके से फैला, तो हम वो वो जो टाइम पीरियड है हम उसको डिस्कस करें. सो हम प्रीवियस लेक्चर्स में हम अरब किस किस्म का था इस्लाम से पहले, दीन इस्लाम के से पहले, और उसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है जब उनको नबूवत मिली, और फिर हमने वहाँ तक टाइम पीरियड पढ़ा था जब उन्होंने हिजरत कर ली थी मदीना में. अब हम मदीना का टाइम पीरियड डिस्कस करेंगे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं, हिज लाइफ इन मदीना. सो इन टुडे स्टूडेंट लर्निंग आउटकम यू विल डिस्कस द लाइफ ऑफ नबी रसूल अल्लाह खातिमुन नबीयीन sallallahu alaihi wasallam at Medina, and you will describe the charter of Medina and its significance. So my dear students, मदीना हिजरत के बाद आप देख सकते हैं कि मक्का से मदीना की तरफ जो है वो हिजरत की गई. यहाँ से इस्लामिक कैलेंडर जो है उसका आगाज़ होता है, और यहाँ जो है वो इस्टेब्लिश की गई एक ऐसी सोसाइटी जो कि पीसफुल थी, जो कि जस्ट थी, जो कि अल्लाह ताला के जो जितने भी अल्लाह ताला ने हमें जो है वो टीचिंग्स हैं उनके ऊपर जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला की टीचिंग्स के मुताबिक जो है वो एक सोसाइटी जो है वो बनाई गई. सो माइग्रेशन हैपेंड इन 622 CE because of the persecution in Mecca and establishing a just and inclusive society in Medina. So this was the start. So यहाँ जो है ये मस्जिद नबवी है, और इसके बाद जो है वो इंटरनल स्टेबलाइजेशन जो है उसके ऊपर फोकस किया गया, और इसको कहते हैं मवाखात मदीना. अब मवाखात मदीना भला क्या था? ये था जो ब्रदरहुड थे, यानी कि जब वहाँ मुहाजिरीन आए तो जो ऑलरेडी मदीना में लोग प्रेजेंट थे उन्होंने उनको वेलकम किया, और अंसार और महाजरीन जो है उनके दरमियान एक ऐसी मवाखात और एक ऐसा भाईचारा देखने को मिला that they promoted unity, tolerance and also mutual support. और कहा जाता है कि जो अंसार हैं उन्होंने अपना आधा सामान जो है वो महाजरीन को दे दिया था, अपने आधे घर, अपनी आधी जो है वो घर के सामान और तमाम चीज़ें आधी तकसीम कर ली थी, और इस तरीके से बहुत ज़्यादा जो है वो भाईचारे की एक बहुत बड़ी एग्जाम्पल जो है वो कायम की गई. सो build strong bonds between the migrants which is called the muhajirin and the locals which were the ansar. So external stabilization, the charter of Medina. So charter of Medina क्या था? इसके कुछ key points हैं. That all residents regardless of the faith had equal rights, and tribes would protect one another from external threats, promoted peaceful coexistence and mutual respect. और इसकी significance क्या थी? That it was considered the first written constitution in the history. So ये जो कुछ जिन बेसिस के ऊपर सोसाइटी वहां बनाई गई, जो एक गवर्नेंस सिस्टम कायम किया गया, उसको एक तरह से फर्स्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन भी, यानी कि पहला ऐसा आइन कहा जाता है जिसको लिखा गया. सो माय डियर स्टूडेंट्स, अगर आगे बात की जाए तो हम उन मेजर बैटल्स की बात करते हैं जो कि मदीना के टाइम पीरियड में लड़ी गई. तो उनमें सबसे पहली बैटल आ जाती है बदर की बैटल, विच वाज इन 624 CE. और डिस्पाइट मुस्लिम्स वर आउटनंबर्ड, बहुत ही कम तादाद में थे, लेकिन फिर भी मुसलमान जो है वो फातिक रहे, एंड इट शोकेस देयर फेथ एंड डिवाइन सपोर्ट. और इससे जो है वो अल्लाह ताला के ऊपर यकीन जो है वो नज़र आता है. ये वो मैप है जो कि शो कर रहा है कि मुसलमान, आप देख सकते हैं कि कितनी कम तादाद में थे, और यहाँ पे एक बहुत ही हैवी इन्फेंट्री थी कुरैश की, यानी कि कुफार की, और इसके बावजूद अल्लाह ताला ने जो है वो मुसलमानों को बरतरी दी, फतह दी. और उसके बाद आ जाती है सेकेंड बैटल, द बैटल ऑफ ओहद, एंड इट वॉज इन 625 CE. यहाँ मुसलमान जो है इनको बहुत सेटबैक हुआ था एक तरह से बिकॉज ऑफ देयर डिसोबीडियंस, और इससे उनको एक ये सबक मिला था कि उनके अंदर डिसिप्लिन होना चाहिए और ओबीडियंस होनी चाहिए. अब यहाँ मैं आपको मैप से ये चीज समझाती हूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि किसी भी सूरत जब तक आपको ना कहा जाए आपने ओहद के पहाड़ को नहीं छोड़ना. एक खास जो ट्रूप था मुसलमानों का, उसको यहाँ पर तैनात किया गया था, और जैसे ही मुसलमानों को बर्तरी हुई तो यहाँ से जो ट्रूप्स हैं उन्होंने उस जगह को छोड़ दिया, हालांकि अभी तक उनको नहीं कहा गया था कि आप इस जगह को वेकेंट करें. और यहाँ से फिर आप देख सकते हैं कि हजरत खालिद बिन वलीद की जो एक फास्ट कैवलरी है उन्होंने मुसलमानों के ऊपर पीछे से हमला कर दिया, और इससे जो है मुसलमानों को काफी ज्यादा सेटबैक जो है वो और भारी नुकसान का सामना करना पड़ा था.
لیکن اس سے ان کو کافی زیادہ جو ہے ایک طریقے سے ان کو یہ چیز بھی سمجھ میں آئی کہ ایک تو اپنے آپ کو منظم رکھنا چاہیے جنگ میں، اور اس کے علاوہ ڈس اوبیڈینس شوڈنٹ بی دیئر. اس کے بعد آ جاتی ہے دا بیٹل آف دا ٹرینچ، جس کو غزوہ خندق بھی کہا جاتا ہے، اور اس میں ٹرینچ وارفیئر جو ہے اس کو دیکھا گیا. سو اٹ ڈیمونسٹریٹڈ دی اسٹریٹجک بریلینس بائی ڈگنگ اے ٹرینچ ٹو پروٹیکٹ دا مدینہ، اینڈ یونٹی اینڈ ڈٹرمنیشن لیڈ ٹو دا سکسیس. سو یہاں میں آپ کو میپ سے سمجھاتی ہوں کہ ٹرینچ کیا ہوتی ہے. ایک خندق کھودی گئی تھی، یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں ایک لمبا گڑھا جو ہے اس کو کھودا گیا، اور یہاں جو ہے یہاں سے مسلمان جو ہے انہوں نے مدینہ کو جو ہے وہ ایک طرح سے پروٹیکٹ کیا. تو یہاں آپ اس طرف دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ علاقہ کفار کا تھا، اور یہاں سے مسلمان جو ہے انہوں نے یہ قریش کے ٹروپس تھے سوری، اور یہ نیچے والا جو علاقہ ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مسجد نبوی ہے، اور اس کے علاوہ یہ تمام وہ مدینہ کا علاقہ ہے جس کو پروٹیکٹ کیا گیا تھرو دس ٹرینچ وارفیئر. اور اس کے بعد دا پیسفل کانکویسٹ آف مکہ، اس کے بعد مکہ کی طرف جو ہے دوبارہ اس کو جو ہے مکہ کو فتح کیا گیا، اس کو فتح مکہ بھی کہا جاتا ہے. اینڈ دا اپروچ واز بائی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دے انٹرڈ مکہ ود ہیوملٹی اینڈ فورگیونیس. آلدو ان کے ساتھ مکہ میں رہتے ہوئے بہت برا سلوک ہوا تھا، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ سب کو معاف کر دیا جائے. اینڈ فورگیو اینیمیز اینڈ شو کیسنگ مرسی اینڈ جسٹس، جس نے ایک نئی مثال جو ہے وہ قائم کی. They also removed the idols from the Kaaba, restoring the monotheism. So کعبہ سے جو ہے وہ بتوں کو گرا دیا گیا، اور اس طریقے سے ایک اللہ تعالیٰ جو ہے یعنی کہ مونوتھسٹک ریلیجن جو ہے یا اسلام جو ہے اس کی مکہ میں بھی بنیاد رکھی گئی. سو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، کی ٹیچنگس کیا تھیں، جو کیا ایکشنز تھے جو مدینہ کے، اس کو ہم ڈسکس کر لیتے ہیں. سو لیڈرشپ کوالٹیز جو ہیں وہ بہت زیادہ تھی، جس میں ایمفسس کیا گیا یونٹی کے اوپر، جسٹس کے اوپر اور کمپیشن کے اوپر بھی. They also built the model of an Islamic state which is called Medina, جس کو ریاست مدینہ بھی کہا جاتا ہے. It was a model Islamic state and it had a lasting legacy. It still has. It inspired Muslims throughout the world, not just in the history but even in present day. And it established the communities based on equality and also kindness. So my dear students, آج ہم نے ڈیٹیل سے مدینہ میں ہجرت کے بعد کس قسم کا وہاں لائف سٹائل تھا، کس قسم سے کیا بیسس تھی ریاست مدینہ کی، کون سی امپورٹنٹ جنگیں جو ہیں وہاں پر لڑی گئیں، اور اس کے علاوہ ہم نے فتح مکہ تک آج کا لیکچر جو ہے وہ کمپلیٹ کیا. سو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، فار پریکٹس یو کین ڈاؤن لوڈ دا ورک شیٹ فرام دا ڈسکرپشن باکس بلو دس ویڈیو، اینڈ آفٹر دیٹ you will complete the skill sheet by scanning the QR code. Skill 4.2. So my dear students, for your homework, you will write a note on how the Charter of Medina serves as a model of peaceful coexistence in the modern society. So آپ ریاست مدینہ جو تھا یا جو اس کا چارٹر تھا اس کو آج آپ کیسے امپلیمنٹ کریں گے، آپ اس کے اوپر ایک جو ہے وہ نوٹ لکھیں گے. So my dear students, I hope you have enjoyed the lesson. Stay safe. See you in the next lesson. Have a great day. Thank you so much and Allah Hafiz.